मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। कम हुकूमत चराशी अल्लाह पाक तेना खजा मठी जबूज पे शर्मुन शर्मेदले कुछ की कन की खजा ते मठी जशी यह हुकूमत पे इज्जत कुछ शवे दे पाकिस्तान की यह हुकूमत न पे शर्मुनी हो शर्मई और कुछ दे दो हुकूमतों ता अल्लाह गुलाम साग द कबर लड़म जोड़ करे हो यो लेम टाकवर को पदे सर और बल लेम टाकवर उस मख के दे खुदा खैर की ची ब्या बला से चल की उस खपल जानी में देड़ के इरादा कड़ी और वदरी जड़ागान वलाड़ दी वेम चे दगा तो उस वतन दे यानी इजरालम पकी इजाजत ते चे समले लतलेशी वो पकबर गुस्तर गोड़ांदर शे टोल पाकिस्तान पकबर गो के नहीं चे पट्टपो के नहीं और नजर न लगी कम मुल्क की इजरातम द पार्लियामेंट द मेंबर इजाजती अस मुल्क भी अस वतन भी वले वो जमहूरियत थे खच जमहूरियत थे नोरो रदा से चल दे चे खर उधरो यार कमी खर उधरो लो वर्ता मरूरो दी खलको ना खर खदे पेटे खो बयोसी तस आ वल्ला टिक वई का खर लतास वोट वरन को दागिर राना कला दुमरा बेजमीरा और द अकल न पाक और लरे कौम दे कदी कौम पवाड़ा और जाड़ के सा अकल वे नन तमाम मुल्क द डम तोबो द कंजर तोबा डा दी बनिजदे वर्गले वे द्वी बची और तनिजदे प्रेखे वे पहाड़ कोर के बेगा द जुमेश पवा आर कोर के बेगावी सियारू न चली दिली दी और पटीवी ड्रामे शिवी दी और तरियो यो बजे पोरे दलते हो संडा दे मुंग सर कीनी पासी आमा सर चिकीनी वही बेगाम तर यवीनी में बजे पोरी विखनास तुमा दगा दे दा देर खडरा मावा नुमावर्तवे चे हर गुनाहे के कुनी दर शबे यदीन बिकुल हर गुनाहे के कुनी दर शबे यदीन बिकुन ताकि असदर नशीनान जहन्नम बाशी वो यार गुना चिके नुद जुमे पशपय कवा और गुना चिके हर गुनाहे के कुनी दर्शबे यदीन बिकुन ताकि असदर नशीनान जहन्नम बाशी और गुना चिके द जुमे पशपय कवा कसिना के कगला के कडाका के क शराब्स के क गडेगे द जुमे पशपय कवा ताकि असदर नशीनान जहन्नम बाशी चे कम अज कम दोजख के द दोजखियानो सदर खोए का ना टोल दोजखियान रागुनी ची चे मुंग के लोय आरामी चोक दे चे तो वे जेम पके यौ गुना दासे न दा चे माना पाते दा नो लोय आरामी जेम अबला औरज में अंगू के जलसा हुआ यार लोया दुनिया व सलोर पिंजला का खालिक वो सारा आला वेले बेगा साहब अखल को डज इकड़ी दी चे दोला समशपदा व प्रदेश पर रसूलुल्लाह पैदा शवे शियाउम डज इकड़ी दी और सुनियानुम डज इकड़ी दी वो सारा आला नमा पिंजला का खल को तवी चे बेगाम द मोर वादो का द खोर वादमो चे डजिम कोले पदी में कोई कई रोस्तो ब्याउम यार एकदम माल लचर गोंदे खलक दे खदे चराते सवेली ने द मोर वादमो च मोरम द्वेम मेड़ता निकाह के दा चिता सो डजे कोडी पैगंबर प्रदेश पर पैदा शो न तडजे के अवल द खपल वतन को रही कद चा जोयु शु डस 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 प्लानी जोयु यानी दुनिया ते अखकारा की जे प्लानी यार आफत से एक दखल को जैन कम तरफ तलाश चुजू शो تاسو د سړی ځامن دي
یا دا بنی آدم؟ نو عزیزانو عرض میں داو چې ټول ملک نه عقل الوته نو یو امام میرا وستو داسې په سټیج میدان سره کېنو مالته امامي ویل یاو مال جنازې خو بدیم ډېری کړي ویل ډېرې په دې سینه مې داسې ټپ ورکو مال دې ځای کې د نری غوندې درد پیدا شوی چې خدای دا ځای چې جنازه کوم چې دې سره به بېګاله څه چل کېږي خدای راستی کته خبره مې امام یې وي یو پکې ناستو هغه منبرای ته ولاړه اوس ویل جی ولیم درد نه پیدا مالو درد دی پیدا دی اړه کې ځکه خو استملای منبرای ته ولاړ تاسو کې درد دی ما په 15 کاله کې تاسو تماشې وکړي 15 کاله کې 15 کاله کې چې یو قوم د سړي زوی نشي هغه نه بعد بیا څه امید شته چې دا به د سړي ځامن شي 15 کاله کې حالات ګورئ لګي بس کلی وطن پرې جنبه زدبازی ته زما سره په زده ز تا سره په زدم ته زما خلاف چغوي ز تا سره خلاف چغوام خبره د دین او د اسلام او د مذهب نه ده خبره د ملک د پرو جنبو ده اسلام دغه خلکو کې چې دا زی درته وایم د اسلامونو نوم مالای په شرمونو دا د اسلام نوم چې د په 15 کاله کې د پاکستان د مشرانو د لاسه په شرمونو شرمې ځکه خدای دویم په شرمونو شرمای مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے شکریہ